अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? आई होप कि आप लोग अपने अपने घरों में खुशबाश होंगे। अल्लाह का शुक्र है जी, हम लोग भी ठीक ठाक हैं। वेलकम टू अनदर व्लॉग। तो जी आज मैंने मॉर्निंग से व्लॉग स्टार्ट किया है। तो इधर जी हमारा देसी सा नाश्ता रेडी हो गया है और अब हम लोग जी बैठ के नाश्ता करने लगे हैं। तो मज़ेदार से मक्खन वाले पराठे बने हुए हैं जी नाश्ते में। और ये मीरब लेफ़्ट ओवर चावल हैं वो खा रही है, क्योंकि मीरब बहुत शौक़ से खाती है। तो मैं तो पराठा खाऊंगी जी, और साथ में मज़ेदार सी देसी वो चाटी की लस्सी है, खट्टी नमकीन, और ये बड़ी मज़े की होती है और मुझे जी बहुत पसंद है। तो इधर हम लोग जी बैठ के अपना जो नाश्ता है वो इंजॉय कर रहे हैं, और साथ ही फिर मैंने व्लॉग भी स्टार्ट कर लिया था। तो मैंने कहा चले जी आज हमारा लास्ट दिन है और हम लोगों ने कल चले जाना है। तो मैंने कहा चले जी देसी माहौल की चीज़ें जो है ना अपनी यूट्यूब फैमिली को भी दिखाई जाएं, उनको भी दिखाते हैं। लास्ट दिन है हमारा, कल हम लोगों ने लाजमी जाना है, क्योंकि आगे फिर एक दिन मीरब अपने जो पेपर है उसकी तैयारी करेगी, क्योंकि मीरब का मंडे वाले दिन पेपर भी है। तो इधर जी दोपहर में चाय बन रही है, बाजी लोगों के मिस्त्री लगे हुए हैं, काम कर हो रहा है घर में भी और बाहर में भी। तो हम लोग जी इधर हम लोग अब पियेंगे चाय। और कुछ लोग जी ज़्यादा पत्ती वाली चाय, तेज़ पत्ती वाली पीते हैं, उनको पहले बना के दी है, और जो नॉर्मल पत्ती पीते हैं उनके लिए दोबारा बनना रख दी है। तो कुछ लोगों को ज़्यादा पत्ती वाली पसंद होती है। जब वो मिस्त्री हैं ना जो लगे हुए, उनको जी बहुत ज़्यादा तेज़ पत्ती वाली चाहिए पीने की आदत है। वो बेचारों का काम भी सारा दिन इस तरह का होता है, और ये है कि चाय पीने से ना जिस्म में थोड़ी एनर्जी आ जाती है और फ्रेश हो जाता है। तो काम जो है ना वो फिर तसल्ली से हो जाता है। तो चाय पी के तो हम लोग इधर बाहर निकल आए हैं। तो हम लोगों ने कहा चले जी आज घूमे फिरेंगे, सारे खेतों में भी जाएंगे, तो सबको मिल के भी आएंगे, क्योंकि सुबह हमने फ़र्स्ट टाइम ही जाना है। तो तैयारी वगैरह भी करनी है। तो आज हम लोगों ने कहा चले जी घूम फिर के आते हैं शाम के वक्त। ये इधर शाम में जब धूप चली जाती है तो मौसम जो है वो बहुत प्यारा हो जाता है, और ऐसे ठंडी ठंडी सी हवाएं चलना स्टार्ट हो जाती हैं, गर्मी का ज़ोर कम हो जाता है। और दिन में तो बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, क्योंकि इधर तनियोट में बारिशें जो हैं बहुत कम हुई हैं, बल्कि जब से हम लोग आए हैं इधर एक दफ़ा भी बारिश नहीं हुई है। तो हमारे साथ वैसे अक्सर ऐसे होता है कि हम लोग आएँ तो बारिश नहीं आती, हम लोग चले जाएँ तो साथ ही बारिश आ जाती है। तो चले खैर, तो काफ़ी घूमे फिरे हैं, इंजॉय किया, खाया पिया, देसी चीज़ें भी बहुत खाई हैं, मक्खन वगैरह, लस्सी वगैरह, दूध, बहुत चीज़ों को इंजॉय किया है। तो अब क्योंकि छुट्टियां ख़त्म हो गई हैं, मीरब के स्कूल का है, तो वैसे भी घर तो जाना ही है, जितने दिन भी बंदा रुक जाए तो घर तो पे ही जाना ही होता है। तो इधर हम लोग सब्ज़ी वगैरह भी तोड़ रहे हैं, देख रहे हैं। तो बैंगन आज सब्ज़ी रात के खाने में बनाने लगे हैं, मुझे बहुत पसंद है, और माशाल्लाह से घर की सब्ज़ी हो जाती है, और ये घिया लगा हुआ है, और ये यकीन करे इतना टेस्टी बनता है ना, बहुत ज़्यादा बड़े ही मज़े का बनता है। लाहौर में भी हम लोग पका लेते हैं लेके, लेकिन जो टेस्ट इसका बिल्कुल खालिस ऐसे फ्रेश तोड़ना है और बस बना लेना है ना, इसका मज़ा बस अपना ही है जी, बहुत ही मज़े का बनता है। और इधर मैं और बाजी आए थे सब्ज़ी में, तो इधर हम लोग बैंगन उतार रहे हैं, आज रात के खाने में बैंगन बनाने हैं। तो इसकी रेसिपी या वो दिखाने का तो मेरे पास टाइम नहीं होगा, क्योंकि मैंने अपनी कज़नों के घर में भी सबको मिलने जाना है। बचपन से इधर आते हैं ना, तो कज़नों में भी बहुत ना प्यार मोहब्बत है, उनकी भी शादियां हुई हैं माशाल्लाह से, उनके बच्चे हैं, तो वो बहुत प्यार करते हैं। तो वो फिर कहते हैं कि हमारी तरफ भी शाम को आना, मिल के जाना हमें, तो हम लोग उनको भी मिलने जाएंगे। तो इसलिए मैंने कहा चले सब्ज़ी वगैरह आप लोगों को दिखाते हैं। तो बाजी कह रही है मैं खाना वगैरह बना लूँगी, आप घूम फिर आओ। तो वैसे भी जब बंदा घर से दूसरी जगह गया होता है ना, तो घर की टेंशन, खाने वगैरह की टेंशन नहीं होती हैं। माशाल्लाह से पका पकाया हर चीज़ जो है ना वो आगे आ जाती है, तो मज़े से बस बैठ के खाना ही होता है। और इधर मैं देख रही थी माशाल्लाह से अमरूद इतने मीठे वाले लगे हुए थे ना, और इस तरह यकीन करें बहुत ही मज़ा आता है। फ्रेश अपने हाथों से तोड़ के अमरूद खाएं ना, इसका इतना मज़ा है ना।
تو خیر ہم لوگ تو بھئی جب ایسے توڑتے ہیں تو واش بھی نہیں کرتے ہیں، کھا ہی لیتے ہیں ڈائریکٹ، اور یہ یقین کرے بہت مزے کا ہوتا ہے کیونکہ اوپر پیڑ پہ ہی لگا ہوگا۔ تو ادھر کون سا اتنی پولوشن گندگی وغیرہ بہت کم ہے، بلکہ ہے ہی نہیں ہے جیسے کہ شہروں میں ہوتی ہے، دیہات میں اس طرح کی بہت کم ہے۔ ویسے تو جب گھر میں لے کے جاتے ہیں تو واش کر کے ہی کھا لیتے ہیں، لیکن ایک آدھا ادھر بھی کھڑے ہو کے کھا ہی لیتے ہیں۔ ہم لوگ تو جی کھا لیتے ہیں، اور کیونکہ سپرے وغیرہ بالکل بھی نہیں ان کو کی جاتی اور کوئی کیمیکل نہیں ڈالا جاتا، اور یہ قدرتی طور پہ ہی جیسے تیار ہوتے ہیں، جتنی ان کی اپنی ہوتے ہیں دن کے اتنے دنوں میں بن جاتے ہیں، تو بس جی اتنے دنوں میں یہ ماشاءاللہ سے بڑے مزیدار سے لگے ہوئے ہیں۔ امرود کافی ہم لوگوں نے یہ بھی انجوائے کیا، کھائے بھی پیٹ بھر کے اچھے سے۔ اور ادھر شام کے وقت بھینسوں کا دودھ وغیرہ بھی نکالا جاتا ہے اس وقت، تو ماشاءاللہ سے کافی بھینسیں ہیں باجی لوگوں کی، اور ماشاءاللہ سے فریش دودھ بھی کافی ہے۔ دودھ والا بھی آتا ہے، اس کو کچھ دودھ بیچ بھی دیا جاتا ہے، اور کچھ جو ضرورت کے لیے گھر رکھنا ہوتا ہے بس رکھ کے وہ جو باقی کا ہوتا ہے نا وہ پھر بیچ دیا جاتا ہے۔ اور ماشاءاللہ سے سب کے ماموں لوگوں کے، میری کزنوں کے گھر بہت بہت بڑے ہیں کہ باہر جانوروں کا بھی کافی حصہ ہے۔ تو ادھر ماموں کے وہ پوتیاں ہیں تو وہ ہمیں بائے بائے کر رہی ہیں جی، وہ اپنے گھر چلے گئی ہیں۔ اور یہ جی مسجد ہے، یہ بھی میرے ماموں لوگوں نے ہی بنائی ہے مسجد بھی ادھر، تو ماشاءاللہ سے بہت پیاری بنی ہوئی ہے، چھوٹی سی مسجد۔ اور ہم لوگ چھوٹے تھے جب سے ہم لوگ آ رہے ہیں، تو بچپن میں بالکل چھوٹی ایج میں تھے تب سے ہمارے جو ماموں لوگ ہیں انہوں نے یہ مسجد بنوائی تھی، کافی پرانی ہے ماشاءاللہ سے مسجد۔ اور کر صاحب امام رکھے ہوئے ہیں، وہ نماز بھی پڑھاتے ہیں 5 ٹائم، اور بچے بھی ادھر سپارہ پڑھتے ہیں 2 وقت میں، صبح اور شام۔ تو ادھر ماشاءاللہ سے شام ہو گئی ہے، اور یہ جو جب ہم لوگ گاؤں میں آتے ہیں نا صبح اور شام کا جو ویو ہوتا ہے نا، یہ مجھے اتنا دیکھ کے مزہ آتا ہے نا، بہت ہی اچھا لگتا ہے۔ تو ادھر ہمارے گھر بالکل بند ہیں، تو ادھر یہ سین دیکھنے کو کم ہی ملتے ہیں۔ تو یہ ہے کہ گاؤں میں ماشاءاللہ سے بہت زیادہ کھلے گھر ہیں اور کافی مزہ آتا ہے۔ تو میرب نے اب جانا ہے، تو میرب تو خیر بہت اداس ہو جاتی ہے، تو ایک تو یہ اکیلی ہے، تو دوسرا یہ ہے کہ بس ادھر پھر پڑھائی کا کام ہوتا ہے، تو کھیلنے میں بچوں کو بہت ہی کم ٹائم ملتا ہے۔ تو ادھر ہم لوگ اپنی کزن کے گھر آ گئے تھے، ماشاءاللہ سے ان کی بیٹیاں بڑی، تو وہ بہت پیار کرتی ہیں، تو وہ ہمیں کہتی ہیں کہ آپ لوگوں نے لازمی آنا ہے، تو پھر ہم لوگ کھیتوں میں بھی گھومنے پھرنے جائیں گے۔ تو ماشاءاللہ سے یہ ان کی بچیاں بڑی بڑی ہیں، میٹرک کا اب ان کا رزلٹ آیا تھا، ماشاءاللہ سے کافی اچھا رزلٹ آیا، تو بڑی بیٹی نے میٹرک جو ہے وہ کلیئر کر لیا، آگے فرسٹ ایئر میں اب داخلہ لے گی۔ تو وہ بہت پیار کرتی ہیں، بہت ہی نا ان کو محبت ہے، بہت چاہت ہے ہم سے نا، تو پھر ان کے ساتھ ہم لوگ گھومنے پھرنے بھی ایسے کھیتوں میں جاتے ہیں۔ تو اس لیے پھر ہم لوگ جی ادھر شام کے وقت آ گئے تھے گھومنے پھرنے، اور یہ لاسٹ دن تھا، تو ہم لوگ کہہ رہے تھے کہ ہم لوگ جی اچھے سے گھوم پھر لیں گے، پھر کبھی چھٹیاں ہوں گی تو پھر ہی آنا ہوگا، یا پھر کوئی ایمرجنسی اللہ خیر رکھے کوئی نہ بنے تو پھر ہی ہے، ورنہ ایسے پھر چھٹیوں کے بغیر نہیں آیا جاتا جی۔ گھر کی بھی روٹین ہے اور میرے کے اسکول کا بھی ہے، بچوں کی پڑھائی بھی، والدین ظاہر سی بات ہے اگر توجہ نہ دیں تو بچے بھی بالکل بھی نہیں توجہ دیتے ہیں، اور پڑھائی بھی بہت ضروری ہے بچوں کی آج کل کی زندگی میں، تو بالکل بھی نہیں ہے کہ بچے پڑھیں نہ، تو خیر پڑھائی سب سے آگے ہے اور باقی سب کچھ پیچھے ہے۔ تو پڑھائی اتنی ٹف ہے کہ اگر توجہ نہ دی جائے تو بچے پھر جی ان کا رزلٹ نہیں اچھا آتا۔ اور ماشاءاللہ سے میرب ویسے تو بہت ہی ذہین ہے، اور جو بھی اس کو اسکول والے کام دیتے ہیں وہ بہت جلدی یہ پک کر لیتی ہے، اور ماشاءاللہ سے پوزیشن ہولڈر ہے یہ، ہر دفعہ اس کی بہت اچھی پوزیشن بھی آتی ہے۔ تو لیکن توجہ نہ دی جائے تو اچھے سے اچھا بچہ بھی جو ہے نا وہ پڑھائی میں پیچھے رہ جاتا ہے۔ تو ادھر جی ماشاءاللہ سے ہم آ گئے تھے ٹیوب ویل پہ، اور اب ہم تھوڑی دیر نہائیں گے، خوب مزے کریں گے، تو کیونکہ لاسٹ ڈے ہے اور پھر کب آنا ہو
بس اللہ میاں تندرستی رکھے، سب میں خیر خیریت رہے، تو پھر چھٹیاں جب ہوں تب بھی ہم لوگ جی آتے ہیں۔ تو ادھر میں جی ویڈیو کا اینڈ کرنے لگی ہوں، ملیں گے جی نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے جی اللہ حافظ، اپنا خیال رکھیں اور ہمیں دعاؤں میں